الرحمن الرحیم رب یسر ولا تعسر وتمم علینا بالخیر۔ شرح عقائد علم کلام کی مشہور و معروف کتاب ہے۔ اس کے شارح علامہ سعد الدین تفتزانی ہیں۔ شارح کا نام مسعود، والد کا نام عمر اور جد امجد کا نام عبداللہ ہے۔ سعد الدین آپ کا لقب ہے۔ تفتزان خراساں کا ایک مشہور شہر ہے، جہاں ایک روایت کے مطابق 712 ہجری میں آپ کی ولادت ہوئی۔ اسی نسبت سے آپ کو تفتزانی کہا جاتا ہے۔ آپ کو بہت سے علوم و فنون میں مہارت حاصل تھی۔ آپ نے کئی علوم میں کتابیں تصنیف فرمائیں۔ 16 سال کی عمر ہی سے تصنیف و تالیف کا کام شروع کر دیا تھا۔ آپ کی کتب میں مختصر المعانی، مطول، تلویح اور شرح عقائد وغیرہ آج بھی درس نظامی میں شامل ہیں۔ آپ کا وصال 792 ہجری میں ہوا۔ اس کتاب کا متن العقائد ہے۔ ماتن کا نام عمر، والد کا نام محمد اور آپ کا لقب مفتی الثقلین اور نجم الملت والدین ہے۔ کنیت آپ کی ابو الحفص ہے۔ ماوراء النہر کا ایک شہر نصف ہے، اس کی نسبت سے آپ کو نصفی کہا جاتا ہے۔ ماتن کی ولادت شہر نصف میں 461 ہجری میں ہوئی اور وصال سمرقند میں 537 ہجری میں ہوا۔ آپ کے علم کا اندازہ اس سے کیا جا سکتا ہے کہ آپ نے مختلف علوم و فنون پر تقریباً 100 کتابیں تصنیف فرمائی۔ شرح عقائد میں اہل سنت سے معتزلہ کا اختلاف بہت زیادہ بیان کیا گیا ہے۔ معتزلہ فرقے کا اختلاف اہل سنت سے بہت سے مسائل میں ہے۔ امتحان میں ایک سوال یہ آ جاتا ہے کہ معتزلہ کی وجہ تسمیہ کیا ہے؟ معتزلہ کا رئیس کون تھا؟ تو معتزلہ کا رئیس واصل بن عطا تھا، جو کہ حضرت خواجہ حسن بصری رضی اللہ تعالی عنہ کا شاگرد تھا۔ معتزلہ کی بنیاد کس طرح پڑی؟ معتزلہ کی وجہ تسمیہ کیا ہے؟ اس کے بارے میں کہا جاتا ہے کہ ایک شخص حضرت خواجہ حسن بصری رضی اللہ تعالی عنہ کے پاس آیا اور اس نے سوال کیا کہ اس وقت 2 قسم کے نظریات اور خیالات پائے جاتے ہیں۔ ایک گروہ، ایک جماعت ہے جس کا نقطۂ نظر یہ ہے کہ مرتکب گناہ کبیرہ کافر ہے، اور دوسرے گروہ کا نظریہ یہ ہے کہ ایمان کے ہوتے ہوئے کوئی گناہ مضر اور نقصان دہ نہیں ہے۔ آپ یہ بتائیے کہ ہمیں کیا عقیدہ رکھنا چاہیے؟ حضرت خواجہ حسن
बसरी रज़ी अल्लाह ताला अन्हु ने तफक्कुर फरमाया, अभी आप गौर फरमा ही रहे थे कि वासिल बिन अता ने कहा कि मुर्तकिब कबीरा न मोमिन है न काफिर। फिर मस्जिद के एक सुतून के पास जाकर वो बार बार इस जुमले को दोहराने लगा और कहने लगा कि मुर्तकिब गुनाह कबीरा ना मोमिन है न काफिर है। अगर बगैर तौबा के मर गया, मुर्तकिब गुनाह कबीरा अगर बगैर तौबा के मर गया तो जहन्नम में दाखिल होगा, लेकिन इसका अजाब कुफार के अजाब से हल्का होगा। तो उसने ईमान और कुफ्र के दरमियान एक दर्जा साबित किया। इसी को मंजिलतुम बैनल मंजिलतैन कहा जाता है। तो इनके नजदीक मुर्तकिब गुनाह कबीरा बगैर तौबा के मर जाए तो काफिर की तरह हमेशा जहन्नम में रहेगा। हजरत ख्वाजा हसन बसरी रज़ियल्लाहु ताला अन्हु ने वासिल बिन अता की जब ये बात सुनी तो फरमाया कद इअतज़ला अन्ना, यानी हमसे वासिल जुदा हो गया, अलग हो गया, अलग हो गया। इसी वजह से इनका नाम मुतज़िला रखा गया। मुतज़िला बाब इफ्तियाल से इसमें फाइल मुअन्नस का सिगा है, तो अब मतलब होगा जुदा हो जाने वाली, किनारा कश हो जाने वाली, अलहदा हो जाने वाली जमाअत। तो ये पस मंजर है और ये वजह तस्मिया है मुतज़िला की। एक सवाल ये भी पूछ लिया जाता है कि मुतज़िला ने अपना नाम क्या रखा था और क्यों रखा था, और उसकी वजह भी पूछी जाती है कि उन्होंने जो अपना नाम रखा था उसकी वजह क्या थी। तो मुतज़िला ने अपना नाम अस्हाबुल अद्ल वत तौहीद रखा था। मुतज़िला अपने आप को अस्हाबुल अद्ल वत तौहीद कहते थे। वो अपने आप को अस्हाबे अद्ल क्यों कहते थे? उनका नुक्ता नजर ये है कि जो लोग नेकुकार हैं, जो के मुती हैं, जो के फरमाबरदार हैं, उन्हें सवाब देना अल्लाह पर वाजिब है, और जो गुनाहगार हैं, जो के नाफरमान हैं, आसी हैं, उन्हें सजा देना अल्लाह पर वाजिब है। और वो ये कहते हैं कि ये अदल का तकाज़ा है, इसलिए हम अस्हाबुल अदल हैं कि जो मुतीओ फरमाबरदार है उसे सवाब दिया जाए, और जो आसी व नाफरमान है उसे सजा दी जाए। यही अदल है, इसलिए हम उसे सवाब दिया जाए, और जो आसी व नाफरमान है उसे सजा दी जाए। यही अदल है, इसलिए हम अस्हाबे अदल हैं। तो अपने आप को अस्हाबुल अदल कहते थे, और वो अपने इस नुक्ते नजर की बिना पर कहते थे। साथ में वो अपने आप को अस्हाबुत तौहीद भी कहते थे। अस्हाबुत तौहीद कहने की वजह यह है कि वो अल्लाह ताला की जो सिफात है उसे जो है नहीं मानते, उसे कदीम जो है तसव्वुर नहीं करते। उसकी वजह यह है कि अगर हम अल्लाह ताला की जो 7-8 सिफात हैं उन्हें कदीम माने तो ताअद्दुद क़ुदमा लाज़िम आएगा, बहुत सारे कदीम हो जाएंगे, और ये जो है तौहीद के मुनाफी है। इसलिए वो सिफात का इनकार करते हैं, अल्लाह ताला की सिफात को कदीम नहीं मानते, और कहते हैं कि अस्हाबे तौहीद यानी तौहीद वाले तो हम ही हैं। और ये सबब है कि उन्होंने अपना नाम जो है अस्हाबुल अदल व तौहीद रखा है।